बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल ने एक बहुत खूबसूरत शेर में दुनिया की नक्शा गरी की थी और फरमाया था कि मुसलमान को मुसलमान कर दिया तूफ़ान मगरिब ने। तो ये जो मगरिब का तूफ़ान है, मगरिब की पूरी तहजीब है, इसने वाक़यातन मुसलमान को मुसलमान कर दिया। हम आज आपके साथ इसी रेफरेंस के साथ 2-3 अहम पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ जो पिछले अरसे के अंदर रूनमा हुई है वो मुसलमानों के अंदर बेदारी है, और शऊर आना, बेदार होना, सियासी तौर पे बालिग नज़र होते चले जाना, ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ी नेमत है जिसको समझ वही लोग सकते हैं जिनका अपना सियासी शऊर ज़रा एक बुलंद लेवल का हो। और मुसलमानों की तारीख़ के ऊपर अगर आप नज़र दौड़ाएं तो जो पिछली सदी थी सारी की सारी, उसमें इस्तेमार से आज़ादियाँ थीं। इस्तेमार ने कब्ज़ा किया हुआ था पूरा निज़ाम, नौआबादियाती निज़ाम जो पूरे का पूरा कॉलोनियल निज़ाम था, उसको आप सब हजरात बखूबी जानते हैं। और एक ग़ुलामी का जोक दर जोक सिलसिला था जिसके अंदर पूरी उम्मत मुस्लिम बुरी तरह से जकड़ी हुई थी। हालिया चंद सालों के अंदर बहुत ही मुस्बत खबरें हैं, पेशरफ्त है। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अभी आपने देखा कि पाक इंडिया वॉर हुई। पाक इंडिया वॉर के अंदर जो शिकस्त हुई और जिस रैपिडली और जिस तेज़ी के साथ पाकिस्तान ने ओवरकम किया और दुश्मन के दांत खट्टे किए, यकीन करके जाने कि ये दुनिया की तारीख के अंदर एक बहुत ही अनोखी पेशरफ्त थी और जिसको पूरी दुनिया ने महसूस किया। और हमने उस वक्त भी इसके ऊपर आपसे बात की थी और हमारे बहुत सारे जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी थे उन्होंने कहा था जी हमारा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया है, अब जब हम मार्केट्स के अंदर जाते हैं तो लोग हमें सैल्यूट करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त थी, डेवलपमेंट थी। अच्छा, उसके बाद ईरान इजराइल वॉर है, जंग है, जारी है। ये जंग नज़रियाती भी है, ये जंग हर हवाले से मुसलमानों की जंग है, मुक़द्दस वॉर है ये, और ये जारी है और लंबे अरसे से जारी है। कहीं पे सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम आता है, कहीं पे कुछ नाम आता है, कहीं पे अहदीस मुबारका के अंदर होने वाली पेशन गोइयाँ हैं जिनकी तरफ बार बार इशारे मिलते हैं। तो ये एक होली वॉर है जो जारी है। इस जंग के अंदर भी मुसलमानों ने जिस इस्तेकामत के साथ, सजीले बांके हमारे मुजाहिदीन ने जिस स्पिरिट के साथ ये जंग लड़ी, यकीन करके जाने कि दुनिया हैरान है, दंग है और परेशान भी है। आल्दो कि दुनिया अभी भी ग़ुलामी की उस कबीह तरीन शक्ल के अंदर जकड़ी हुई है जो दुनिया का निज़ाम है उसने, लेकिन उसके बावजूद कदम आगे बढ़े, शिकस्त नहीं हुई। जिसे लोग कहते हैं ना कि शिकस्त हुई। शिकस्त किसे कहते हैं भला? कि आपने हथियार डाल दिए, आपने ऐलान कर दिया कि आप शिकस्त का एतराफ़ आपने कर लिया कि आपने शिकस्त तस्लीम कर ली, इसे शिकस्त कहते हैं। लेकिन अभी तक शिकस्त नहीं है, अभी तक जिसे फ़तह की सिमत कदम कहते हैं वो उठ रहे हैं और उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि फ़तह मुबीन अल्लाह ताला की ज़ात वहाँ भी अता फरमाएंगे। और फिर अभी रिसेंटली उसी जंग का जो तसलसल है वो ईरान के ऊपर आया और ये उसी जंग की एक कड़ी है जिसके नतीजे के अंदर आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई जो ईरान के सुप्रीम लीडर थे उनको शहीद कर दिया गया। अच्छा, इसके नतीजे में क्या हुआ? बहुत बड़ी तब्दीली क्या आई भला? कि जिसे दुनिया ने बहुत डॉलर लगाए थे, दुनिया ने बहुत काम किया था, R&D की थी और दुनिया को और मुसलमानों को तकसीम कर दिया था। किन के अंदर? 2 फ़िरकों के अंदर तकसीम कर दिया था कि ये अहले तशीह हैं और ये अहले सुन्नत हैं। अच्छा, डिफरेंसेस तो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत हैं, लेकिन इस वक्त आपने देखा हो, चाहे वो ईरान इजराइल वॉर हो, चाहे वो इस वक्त की ईरान इजराइल और अमेरिकन वॉर हो, इस पूरे सिनेरियो के अंदर अगर आप देखेंगे तो आप एक चीज़ को वाज़े तौर पे महसूस करेंगे, और वो चीज़ क्या है कि इस पूरी वॉर के अंदर ये वाला एलिमेंट बहुत कम हुआ है और करीब आए हैं। और लोग जान चुके हैं कि ये जो सारी की सारी तकसीम करता है, डिवाइड एंड रूल का जो इस्तेमार का कुलिया है, ये मुसलमानों का अपना नहीं है, ये दुश्मन का है। इसलिए दुश्मन की ग्राउंड के ऊपर जाके नहीं खेलना। हम सब मुसलमान हैं। इन्ना हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, हम एक वाहिद उम्मत है, जस्ते वाहिद हैं। और इसके ऊपर इस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा ने जो रिएक्शन दिया है, जिस यूनिटी का सबूत दिया है, जिस तरीके से आगे बढ़े हैं, ये बहुत ही खुशगवार हवा का झोंका है। और ईरान ने भी जिस तरीके से मुकाबला किया है, खड़ा हुआ है, हिम्मत का मुजाहरा किया है, ये भी बहुत ही काबिले तहसीन है। उसकी वजह यह है कि पिछले लंबे अरसे से ईरान के ऊपर सैंक्शंस थी, ईरान की इकोनॉमी को, ईरान के पूरे सोसाइटी को जिस तरह आइसोलेट किया गया था, उसके बावजूद अगरचे सिक्योरिटी लैब्स अपनी सतह पे मौजूद थे कि जिनको दूर होना चाहिए। इस्माइल हनिया की शहादत के ऊपर भी ये चीज़ें मंजर आम के ऊपर आई थी और अब भी आई हैं। हक हक होता है और बातिल बातिल होता है। इसलिए इस वक्त बातिल के ऊपर जो ज़रबकारी लगी है उसने बहरहाल एक उम्मीद
اور روشنی کا دیا ہے جو جلایا ہے۔ اس کے ساتھ ہم جو گزارش کرنا چاہیں گے آپ تمام گلوب کے اوپر پھیلے ہوئے تمام لوگوں سے کہ دیکھیے ساری چیزیں ویسی نہیں ہوتی جیسی نظر آتی ہیں۔ اس وقت ہمیں ضرورت کیا ہے بھلا؟ ہمیں ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن عظیم الشان کے اندر ارشاد فرمایا تھا وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، تیار رہنا ہے کس کے لیے؟ جنگ کے لیے۔ تو دیکھیے ایک وہ دور تھا کہ جب گھوڑے، زرہیں، تلواریں، افرادی قوت، یہ سب کی سب چیزیں کیا تھیں؟ یہ ایسٹ گنی جاتی تھیں کہ اس کے نتیجے کے اندر آپ جنگ کا جو ساز و سامان تھا وہ یہی کنسیڈر ہوتا تھا۔ لیکن اس وقت جو وار کے جنگ کے ڈائنامکس ہیں وہ مکمل چینج ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ افرادی قوت مانے نہیں رکھتی، اب ٹیکنالوجی مانے رکھتی ہے، آپ کا وارفیئر مانے رکھتا ہے، آپ کا جو ایکیومن ہے یہ مانے رکھتا ہے۔ تو اس معاملے کے اندر مسلمانوں نے بہت ڈیولپمنٹ کی ہے لیکن ابھی بہت پیچھے ہیں۔ وہ ہمارے ایک دوست تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ ہم گزرے ہوئے کل سے تو بہت بڑے ہیں لیکن آنے والے کل سے بہت چھوٹے ہیں۔ تو جو چیلنج اس وقت مسلمانوں کو درپیش ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی کڑیاں مل رہی ہیں۔ کہیں پاکستان ایفرٹ کر رہا ہے، کہیں سعودی عربیہ ایفرٹ کر رہا ہے، کہیں اردگان ایفرٹ کر رہا ہے، کہیں ملائیشیا میں ایفرٹ ہو رہی ہے، تو کڑیاں مل رہی ہیں۔ اب یہ کڑیاں کیسے مل کر کوئی پکچر بنے گی، اس نے بننا ہے انشاءاللہ العزیز، اور اس نے آگے بڑھنا ہے۔ تو ضرورت صرف اس بات کی ہے اس وقت کہ متحد رہا جائے، یونٹی کا میسج دیا جائے، یہ جو سیکٹیرین ایلیمنٹ ہے اس کو سنب کیا جائے، اس کی حوصلہ شکنی کی جائے، اور جتنی کی جائے اتنی کم ہے۔ اتحاد کا، اتفاق کا، امت کا درس لوگوں کو دیا جائے اور اس بات کی طرف لوگوں کو راغب کیا جائے کہ دیکھیے آپ متحد رہیں گے تو دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ دشمن نہیں دیکھتا کہ یو آر سنی، یو آر شیعہ، وٹ سو ایور یو آر۔ دشمن کا بومب اور دشمن کا راکٹ یہ چیز نہیں دیکھتا۔ اس لیے اس بات کو دیکھنا چاہیے، اس بات کی طرف توجہ رکھنی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو آخری گزارش میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ یہ جو بیداری کی لہر ہے، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، چاہے وہ ایران کے اندر کھڑے ہونے کی سخت طاقت اور قوت ہو، چاہے وہ فلسطینیوں کا جد و جہد کا پورا مظاہرہ ہو، پوری دنیا کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک لہر ہے، یہ ایک ویو ہے مسلمانوں کے اندر، نوجوانوں کے اندر۔ اور انشاءاللہ جس طرح پچھلی صدی کے اندر استعمار سے آزادیاں لی تھیں، اب انشاءاللہ تعالی لگ یہی رہا ہے کہ استعمار کو ایک آخری ضرب لگے گی اور مسلمانوں کا کو بلاک بننا ہے، انشاءاللہ بن کے رہنا ہے، اور اس بلاک کے اندر سے پھر بہت ساری چیزیں نکلیں گی، چیزیں اسی کی طرف جائیں گی۔ شرط صرف یہ ہے کہ آپ نے ویجیلنٹ رہنا ہے، اتحاد کا مظاہرہ کرنا ہے، دشمن کی چالوں کے اوپر، دشمن کی سازشوں کو بے نقاب کرتے رہنا ہے۔ اور کیسے بے نقاب کرتے رہنا ہے؟ کل ہی ایک امریکن صحافی کا آپ نے ویڈیو لاگ دیکھا ہوگا جس نے کہا تھا کہ سعودی عرب کے اندر بھی، قطر کے اندر بھی اور یو اے کے اندر بھی جو موساد ہے اس نے اپنے ایجنٹس کو پھیلایا ہوا ہے، اور وہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ یہ جو ایران امریکہ اسرائیل وار ہے اس کے ڈائنامکس کو چینج کر دیا جائے، اور یہ ایران ورسز جو گلف ہے، اسلامک دنیا ہے، اس دنیا کے درمیان اس وار کو کر دیا جائے اور خود پتلی گلی سے نکل جایا جائے۔ تو دیکھیے دشمن کی سازشوں کو بے نقاب بھی کرنا ہے، اتحاد کا بھی مظاہرہ کرنا ہے، آنکھیں کھلی رکھنی ہیں، جاگتے رہنا ہے اور الرٹ رہنا ہے، اور اس پورے گلوب کے اوپر انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کی ذات کا وعدہ ہے آپ اتحاد کا، اتفاق کا، جرت کا مظاہرہ کریں گے تو کیا وعدہ ہے؟ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ کامیابی تمہارے قدم چومے گی، شرط کیا ہے؟ کہ تم نے مومن رہنا ہے، اکٹھے رہنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت خوشخبریاں ہیں، بہت اچھی نیوز ہیں آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستانیوں کے لیے بھی، کیونکہ جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمن صاحب نے جو سٹینڈ لیا ہے، جس طریقے سے ایک واضح دو ٹوک موقف کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، نوجوانوں کی آنکھوں میں اس نے دیا جلا دیا ہے، اور جب امید بن جاتی ہے، دیا جل جاتا ہے، نوجوان کھڑا ہو جاتا ہے، تو پھر کام ہو ہی جاتا ہے انشاءاللہ العزیز، اور یہ ہونے والا ہے۔ دیکھتے رہیے، ساتھ رہیے، رمضان کا مہینہ ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔